अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं वो आपका होस्ट इस्मतुल्लाह काकड़ और आप देख रहे हैं हमारे फेसबुक और यूट्यूब चैनल AK टुडे। नाज़रीन, हमने कराची, लाहौर, इस्लामाबाद जैसे बड़े शहरों में देखा था कि कुरानदाजी होती है और हकीकत में लोगों को चीज़ें दी जाती है, जिसमें सोना हो गया, मोटरसाइकिल हो गया, बहुत से ऐसी कीमती इनामात जिसमें उम्रे के टिकट है, दुबई के टिकट है, सैर सपाटे के सामान है और घर के जो इस्तेमाल होने वाली अशिया है वो दी जाती है। अमूमन आप लोग रमज़ानों में बड़े बड़े टेलीविजन स्क्रीन पे देखते हैं। आज कोयटा में भी माशाल्लाह ऐसे इदारे आ गए जो कि लोगों को हौसला अफजाई के लिए इस तरह के बड़े इनामात देते हैं। MDS जो कि तोगी रोड पे इनका पुराना स्टोर है, इनके काबिल एतबार जो कस्टमर है, इन्होंने आज यहाँ पे बाइक भी विन की, बहुत सी चीज़ें विन की। मेरे साथ पश्तो के मारूफ प्रोड्यूसर ड्रामा निगार अमल नासर साहब खड़े हैं। सर, इस प्रोग्राम को आप किस तरह देखते हैं? ये एक बहुत मैंने इंजॉय किया क्योंकि इस प्रोग्राम को मैंने होस्ट किया और मैं यहाँ आता रहता हूँ। आज जब मैंने एक बात देखी वो ये कि अक्सर लोग ये कह रहे थे कि फर्स्ट टाइम हमने अपना टोकन डाल दिया और वो निकल आया, ठीक है ना। तो ये एक हौसला अफजाई है। अभी जिस तरह एक भाई ने कहा कि ये जो सोना है ये निकल आया और ये मेरी बच्ची ने ये टोकन डाल दिया था, इस तरह की चीजें जो है ना कभी कभार आपके लिए मामूली है, लेकिन ये चीजें जो है ये उनके बहुत काम आ सकते हैं, ठीक है। उस बच्ची के लिए उन्होंने कहा कि मैं उसको गिफ्ट करूंगा कि आपका, तो ये एक हौसला अफजाई भी है। फिर ये एक बहुत खुशी की बात है यहाँ पे जिन लोगों से बात हो गई, उन्होंने ये कहा था कि हम कई बरस से यहाँ पे आ रहे और ये खरीदारी कर रहे, तो ये भी एक MDS का मेरे ख्याल में कामयाबी है कि लोग उनको छोड़ नहीं रहे। उनका जो दोस्ती है अपने खरीदारों के साथ वो कंटिन्यू है बरसाए बरस से। शेर अली साहब, आपने क्या सोचा था जब पहली इवेंट आप यहाँ पे कोयटा में MDS के नाम से रख रहे थे? आपने सोचा था कि इतनी कामयाबी आप समेटेंगे और आप एक दिन जो है लोगों को 10 ग्राम सोना, जो कि इस वक्त मैं समझता हूँ पाकिस्तान में सबसे महंगी चीज सोना है? बिल्कुल अस्मतुल्लाह, पहले तो आपका शुक्रिया जो हमारे यहाँ पे दोस्त अमानुल्लाह नासर साहब, जमाल तरक्की सबका। ये 2013 में हमने स्टार्ट की थी। हमारी विजन और हमारी पूरी जो है वो इस पे थी कि हम कोयटा में एक नया ट्रेंड ले आए। वो ट्रेंड अल्लाह की दी हुई कामयाबी और अल्लाह की जो है उसमें हमारी बरकत चलती आई और साथ में कोयटा के लोगों ने हमें सपोर्ट किया। साथ साथ हमने सेकंड भी ब्रांच बनाया, अभी थर्ड पे भी जा रहे हैं। लेकिन बात यह है कि हम सब बिजनेसमैनों को ये सबको सोचना चाहिए कि बिजनेस को कोयटा में डेवलप करें कि लोगों को नौकरियां मिले, लोगों के चूल्हे जले। गुर्बत है, लोगों को जो है अच्छी फैसिलिटीज हो, अच्छी आइटम मिले, लोगों को जो अच्छी क्वालिटी मिले, मतलब प्राइस मिले। इन चीज़ों की वजह से तो बस अल्लाह ने हमें ये कामयाबियाँ दी है। ये जो आपने आज तकसीम के इनामात, इसमें सोना था, मोटरसाइकिल थी और दुबई की टिकट्स थी, उम्रा टिकट्स थी, तो इसकी मालियत कितनी थी? इसकी मालियत तो हम नहीं बता सकते, वो कंज्यूमर खुद बताएगा। बहरहाल ये तो हमारे प्लैटिनियम के थे जो अभी हमने डिस्ट्रीब्यूट किए। कोई 30-35 जो है हमारे गोल्ड के भी अमानुल्लाह नासर साहब ने वो किया है, अनाउंस किए, तो वो भी उनको मिलेंगे। ये कंज्यूमर पहुंच गए जो गोल्ड या 10 ग्राम गोल्ड जिसको देना था और जिसको बाइक, उम्रा टिकट या दुबई टिकट, फ्रिज वगैरह वो हमने हैंड ओवर कर दिया। बकाया सबको रिंग जाएंगे, हर चीज लोगों को खुद मिल जाएगी। आप कोयटा के रोजगार में भी बड़ा कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। बलूचिस्तान के यंग नौजवानों के लिए जिनके पास डिग्री पड़ी हुई है, जॉब नहीं है, उनके लिए आप क्या इनिशिएटिव ला रहे हैं? बिल्कुल कोशिश करनी चाहिए, कोशिश हर टाइम पे जारी रहनी चाहिए कि लोगों को जो है वो रोजगार मिले, यहाँ पे लोगों के बिजनेसेस हो। लाजमी ये नहीं है कि हर बंदा जो है गवर्नमेंट जॉब करे या गवर्नमेंट जॉब ही जो है जिंदगी का सलूशन है। नहीं, मैं तो कहता हूँ हिम्मत, मेहनत करके इंसान को जो है वो स्ट्रगल करना चाहिए और अपनी छोटी से छोटी कारोबार या बड़ा से बड़ा, और जो बड़े बिजनेसमैन है या कोयटा के जो बड़े लैंडलॉर्ड है या बिजनेसमैन है, उनको एक बड़े बड़े सेटअप लगाने चाहिए कि लोगों को रोजगार भी मिले और लोग वहां से जो है वो मुस्तफीद भी हो। बहुत शुक्रिया। यहाँ पे हमारे साथ बैनुल-अक़वामी सोशल एक्टिविस्ट जमाल तरक्की साहब खड़े हैं, इनसे भी बात करेंगे। आपने तो बात की, अब ये आपके काम को किस नजरिए से देखते हैं ये जाना बहुत मेहरबानी, बहुत शुक्रिया AK टुडे। असल में मेरा एक गिला है वीवर से, जब हम कोई ऐसा प्रोग्राम दिखाते हैं, अब ये है मतलब यहाँ एक स्टोर है, ये खाने पीने की चीजें हैं और खाने पीने में क्वालिटी होनी चाहिए, इसमें मतलब बैलेंस, चेक एंड बैलेंस होना चाहिए और ये है कि इसमें मिलावट नहीं होनी चाहिए। अब जब हम आवाम को
ان کی زندگی کی خبر دیتے ہیں کہ آپ کس طرح زندہ رہ سکتے ہیں, کس طرح کے کھانے, کس طرح کی چیزیں کھائیں, مطلب کوالٹی والی چیزیں. تو یہ چیزیں جب ہم دیتے ہیں ان لوگوں کو, یہ کہتے ہیں کہ آپ نے یہ کیوں چلا ہے اشتہار. اصل میں دیکھیں ہم دھماکوں میں زخمی بھی ہوئے ہیں, ہم ان کے لیے بہت سی جگہوں پہ جاتے ہیں, یعنی نیوز دیتے ہیں. آج اگر یہ زندگی والی نیوز دیتے ہیں, بہترین کوالٹی کی چیزیں دکھاتے ہیں, ان کے لیے بھی فائدہ ہے اور اس چیز سے ہمیں بھی فائدہ ہو رہا ہے. مطلب کہنے کا مقصد ہے ان کی جو خوراک کی چیزیں وہ عالمی معیار کی ہے, چیک اینڈ بیلنس میں بالکل ہے. اور یہ ہمارے جو بچے ہیں, چھوٹے بچے, ان کو جو ہم دودھ دیتے ہیں, نمبر 1 کوالٹی ہے. ان کو کھانا ملتا ہے, ان کو جو یہاں پر فروٹ ملتا ہے, خشک میوجات ملتے ہیں, یہ سب چیزیں جب ملتے ہیں نمبر 1 کوالٹی کی ہے. اور یہ ہر انسان کی ضرورت, ہیلتھ, یہ ہیلتھ سے ریلیٹڈ ہے. جب ہم ہیلتھ کی چیزیں دیتے ہیں ان کو یہ دیکھنا چاہیے. اور یہ بھی حقیقت ہے کہ اس سے ہمیں مطلب ہمارا پیٹرول کا خرچ, ہمارا خرچہ بھی نکلتا ہے, یہ بھی نکلتا ہے. تو جب ہمارے جیب میں کچھ آتا ہے, پیسہ آتا ہے, آپ کیوں ناراض ہوتے ہیں؟ آپ ہمیں اپریشیٹ کریں کہ ہمارا گھر کا بھی چولہا چلے, اس کے گھر کا بھی چولہا چلے. آپ اس پہ بدنیتی دکھاتے ہیں, میں اس لیے ناراض ہوں. بہت شکریہ. ہمیشہ حقیقت باتیں کرتے ہیں, چاہے کسی کو اچھی لگے بری لگے. تو ناظرین, ہم جنہوں نے انعامات لیے ان سے بھی بات کریں گے, آپ ہمارے ساتھ رہیں گے. ناظرین, اب ہم جاتے ہیں اس خوش نصیب شخصیت کے ساتھ بھی باتیں کرتے ہیں جنہوں نے تقریباً 4 لاکھ کے لگ بھگ کی قیمت کے 10 گرام سونا جو ہے آج اس انعام میں جیتا ہے. ٹوکن کا نکلا ہے. صاحب, آپ کیسے محسوس کریں؟ بہت اچھا محسوس کر رہا ہوں. میں ان کا شروع کا جو بنیادی کسٹمر ہے انہی میں سے ہوں. تو اللہ تعالیٰ نے اس کا اجر مجھے اس صورت میں دے دی. بچی نے مجھے کہا کہ بابا آپ ڈال دینا, کیا پتہ ہے ہمارا کچھ نکل آئے. تو میں نے کہا بیٹا ڈال دے. چھوٹی بچی, جیسے یہ چھوٹی 7-8 سال کی, تو میں نے لکی ڈرا میں شامل ہو گیا تھا. تو اللہ کے کرم سے یہ ہمارا انعام نکل گیا, تو خوشی ہو رہی ہے. اور سر, یہ جو لکی ڈرا ہے, کیا آپ اس پہ یقین رکھتے ہیں؟ کیونکہ ہمارے لوگ جو کہتے ہیں اگر مفت میں, پشتوں میں مثال ہے, اگر مفت میں کوئی چیز انہیں ملتا ہے یا قرآن اندازی کے ذریعے ملتا ہے, وہ کہتے ہیں اس میں بھی آپ کا کچھ نہ کچھ ہوگا. نہیں, ہر کوئی 5 انگلی برابر نہیں ہوتی. یہ بزنس مین ہے, بڑے بزنس ہے ماشاءاللہ ان کا. یہ مجھے یقین تھا کہ یقین ہے کہ یہ پیور چیز ہے, لیکن جو قسمت کی بات ہے اس پہ بھی مجھے, لک پہ بھی مجھے یقین ہے. تو بس بچی نے مجھے کہا, رمضان کا مہینہ تھا, کہا بابا آپ ڈال دیں, انشاءاللہ ہمارا کچھ نہ کچھ نکلے گا. یہ سونا آپ اپنے بچی کو گفٹ کریں گے, اپنے بہو کو گفٹ کریں گے, کس کو گفٹ کریں گے؟ چھوٹی بچی ہے, اس کو گفٹ کراؤں گا. بیٹی ہے. ان کی شادی ابھی تک نہیں ہوئی؟ نہیں, چھوٹی ہے, 7-8 سال کی بچی ہے. یعنی ابھی آپ ان کا سونا رکھ رہے جو کہ قیمتی چیز ہے, ان کی شادی میں آپ پھر ان کی. جی بالکل بالکل. ہر ماں باپ کی یہی خواہش ہوتی ہے کہ بچی کو شادی کے ٹائم پہ کچھ نہ کچھ دے. تو اللہ تعالیٰ نے ایک مدد مجھے دے دی. تو MDS والوں کا شکریہ. میں ان کا بنیادی کسٹمر میں سے ایک کسٹمر ہوں. اچھا, آپ سمجھتے ہیں کہ اس طرح کے لکی ڈراز اور قرآن اندازی ہونے چاہیے جو کہ کوئٹہ کے جو کنزیومر ہے, کسٹمر ہے, ان کی حوصلہ افزائی کے لیے؟ جی بالکل ہونا چاہیے. اس سے آپ لوگ کی بزنس بھی بڑھے گا اور لوگوں کو, کسٹمر کو جو ہے نا حوصلہ افزائی بھی ملے گی. تو بس ہونا چاہیے. جی ناظرین, یہ تھے وہ خوش نصیب شخصیت جن کے تقریباً 10 گرام سونا اس قرآن اندازی میں نکلا. باقی بھی فیمیلز تھی, ان سے ہم نے کوشش کی بات کرنے ہو سکی, ان کے بھی جو ہے آپ کو فوٹیج ہم نے جو ہے اس ویڈیو میں ایڈ کیے. تو یہ قرآن اندازی جو کہ MDS ایک برانڈ ہے کوئٹہ شہر میں, 3-4 برانچ ان کا بھی موجود ہے. تو آنے والے وقتوں میں بھی آپ ان کی قرآن اندازی میں حصہ ڈالیں اور جو ہے اپنے گھر کے لیے ایک معیاری فوڈ ان سے خریدیں, تاکہ آپ بھی اس طرح کے انعامات کے حقدار بن سکتے ہیں. اس کے ساتھ اپنے میزبان اسمت اللہ کاکڑ کو دیجیے اجازت. مزید اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہے AK ٹوڈے.